अज़वाज मुतहरात से पर्दा करवाया, हालांकि अज़वाज मुतहरात उम्मत की माएँ हैं। वह अज़वाजुहु उम्महातुहुम, कुरान कह रहा है कि उनकी बीवियां यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां उम्मत की माएँ हैं। और उन माओं का दर्जा ऐसा था जैसे सगी माँ के साथ निकाह करना जायज नहीं है, ऐसे अज़वाज मुतहरात के साथ निकाह करना जायज नहीं है। हुजूर के बाद उनमें से किसी का निकाह नहीं हुआ, हालांकि हज़रत आयशा की उम्र सिर्फ 18 साल की थी, क्योंकि उनका दर्जा माँ की तरह है। उन माओं से पर्दा करवाया अल्लाह ने, और हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनको हुक्म दिया कि वो पर्दे में रहें। जब पर्दे की आयत नाजिल हो गई, उसके बाद अज़वाज मुतहरात ने पूरा पर्दा किया। एक मरतबा ऐसा मौका आया, अम्मी जान में से, मुझे अभी नाम ज़हन में नहीं है, कोई अम्मी जान के वहां हुजूर अलैहिस्सलाम के घर पर वो थी, और इब्ने उम्मे मक्तूम तशरीफ लाए, अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम, जो नाबीना साहबी थे। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अम्मी जान रदी अल्लाह अन्हा से कहा कि आप अंदर चली जाइए, इब्ने उम्मे मक्तूम आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, इब्ने उम्मे मक्तूम तो नाबीना है, वो कहाँ मुझे देखेंगे? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तू भी नाबीना है? वो तो आपको नहीं देखेंगे, लेकिन आप तो देखोगे उनको। तो जैसे मर्द का किसी अजनबी औरत को देखना जायज नहीं है, ऐसे एक औरत का किसी अजनबी मर्द को देखना जायज नहीं है। अब हम तसव्वुर करें हम कहाँ हैं, हम कहाँ पर हैं, कौन सी दुनिया में जी रहे हैं कि अल्लाह का इतना बड़ा हुक्म, इतना बड़ा हुक्म जो नमाज की तरह फर्ज है औरतों पर, नमाज की तरह फर्ज है, रोजे की तरह फर्ज है कि पर्दे के साथ रहें, अपने घर में रहें, अपने घर में इंतजाम करें। हमारी माँ बहनें पुराने जमाने की आदत है बाहर बैठने की। उस जमाने में थोड़ी मजबूरी ये थी कि मकान बहुत छोटे छोटे थे, घरों में बिजली नहीं थी, गर्मी होती थी, बाहर खाट लगा के बैठकर आधा घंटा वो थोड़ा फ्रेश होती थी। अब अल्लाह ने इंतजाम कर दिया, मकान मुनासिब बनने लगे, घरों में पंखे हो गए, कूलर हो गए। अपने घर में रहे, अपने घर में रहे। अगर हवा में बैठने का दाहिया है उसका वो है तो अपने घर में उसका इंतजाम करें। अपने प्लॉट पे थोड़ी जगह ऐसी छोड़कर कंपाउंड बना लें, अपने घर के छत पर दीवारें ऊंची करके पूरे पर्दे के साथ रहने का ऊपर छत पर निजाम करें। बाकी घर के बाहर बैठना, घर के बाहर चारपाइया लगाना, ये ईमान वाली औरत को ज़ेबा नहीं देता है, एक शरीफ औरत का काम नहीं है। यहीं से इब्तिदा हुई हमारी बेहयाई की, यहीं से शुरुआत है। और फिर शादियों में और मंगनियों के मौकों पर बन सवर कर जाना और टोले जमा करना, नाचना कूदना, ये तो इंसानी बिरादरी के लिए शर्म की चीज है। हाँ, इसको तो मुहज्जब गैर मुस्लिम भी अच्छा नहीं समझते, वो भी अपनी माँ बहनों को इससे रोकते हैं, जिनके पास इस्लाम नहीं है, जिनके पास दीन नहीं है। और हमारे मुल्क की पुरानी तहजीब में, हमारे मुल्क की पुरानी तहजीब में जो घूंघट है, घूंघट कहते हैं गुजराती में, वो घूंघट जो था वो गैर मुस्लिमों में था, वो एक किस्म का पर्दा है कि वो भी पर्दा कर दी थी। ये औरत के लिए ज़ेबा नहीं है। जीनत अपने शौहर के लिए करें, और जरूर शौहर के लिए जीनत करें ताकि अपने घर का माहौल साजगार रहे। औरत का मर्द का मैलान किसी और तरफ न हो, अपने घर में जीनत करें। घर से बाहर निकले पूरे पर्दे के साथ निकले, पर्दा ऐसा हो कि पूरे जिस्म को अच्छी तरह ढांप लेता हो, फैशनेबल ना हो। रास्ते में पैदल चलने का मौका हो तो एक तरफ चलें, बिला जरूरत शौहर के पीछे, भाई के पीछे, अब्बा के पीछे सवारियों पर न फिरें। ये शरीफ औरत का काम नहीं है, शरीफ औरत का काम नहीं है। शरीफ औरत अल्लाह से हया करती है सबसे पहले तो, कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। हाँ, सवारियों पर ज्यादा घूमने फिरने की आदत न बनावे, और खुद सवारी चलाना ये और ज्यादा बेशर्मी है, और ज्यादा बेहयाई है। अपनी बच्चियों को इससे रोकें, ये कोई फख्र की चीज नहीं है। हाँ, हमारा शहर इतना बड़ा नहीं है कोई 100-200 किलोमीटर का कि जहां लोगों को जरूरत रहती है। कोई जरूरत नहीं इसकी कि बच्ची को सवारी दिलाई जावे। हाँ, अपनी बच्चियों को न दिलावें, इनको इसका आदी न बनावे। आज ये सवारी लेकर घर से बाहर निकली है, कल को ये सवारी लेकर शहर से बाहर जाएगी। हाँ, और फिर खून के आंसू रोना पड़ेगा। हम इसको काबू नहीं कर सकेंगे। जिस तहजीब पर अहले यूरोप थूक चुके हैं, जिस तहजीब पर अमेरिका थूक चुका है, जिस तहजीब पर ईसाई थूक चुके हैं, कि हम उस तहजीब को चाट रहे हैं, उस तहजीब को हम चाट रहे हैं कि अब उनकी लड़की जो है किसी अजनबी लड़के को घर में लाकर अपने बाप से कह रहे हैं कि मैं अपने दोस्त के साथ आई हूं, तुम थोड़ी देर के लिए बाहर चले जाओ। ये उस तहजीब का पेश खैमा है, ये उसकी इब्तिदा और शुरुआत है कि बच्चियों को सवारी दिलाई जावे, उनको बाइक दिलाई जावे, उनको स्कूटी दिलाई जावे। इसको तो हया के साथ, इसको तो संभाल के रखना है। ये कुंवारी बेटी है, हीरे से ज्यादा कीमती है।
یہ ہماری پراپرٹی سے زیادہ قیمتی ہیں، یہ ہماری جائیداد سے زیادہ قیمتی ہیں، یہ اپنے باپ کی عزت ہیں، یہ اپنے بھائیوں کی آبرو ہیں، یہ اپنے خاندان کے لیے یا تو اپنے خاندان کو دنیا میں روشن کرنے کا ذریعہ ہے یا یہ اپنے خاندان کو دنیا میں ذلیل کرنے کا ذریعہ بننے والی ہے۔ اس کو تو محفوظ رکھا جائے گا۔ پہلے مثال دی جاتی تھی چیزوں کی حفاظت میں کہ بھئی اس چیز کی ایسے حفاظت کرو جیسے تم اپنی کنواری بیٹیوں کی حفاظت کرتے ہو۔ اب وہ کنواری بیٹی بالکل ایسے ہی ہو گئی، اس کی کوئی قیمت نہ بچی۔ اپنی کنواری بیٹیوں کی حفاظت کریں، ان کو اپنے گھروں میں رکھیں، ضرورت کی تعلیم دلاویں، مکتب میں قرآن کی تعلیم دلاویں، اور اس کی 8-10 سال کی عمر تک اسکول میں اس کو 4-5 چوپڑی پڑھا کر اب اس کو اپنے گھر میں رکھیں، اس کو گھر میں رکھیں۔ یہی اس کے لیے عزت کی چیز ہے، یہی اس کا کوالیفیکیشن ہے۔ اس کو گھر میں رکھ کر اس کو روٹی پکانا سکھا دیں، اس کو چاول بنانا سکھا دیں، اور اس کو گھر سنبھالنا سکھا دیں، اس کو ماں باپ کے ساتھ بھائی بہنوں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا سکھاویں، اس کو گھر میں بٹھا کر صبر کا سبق پڑھاویں، اس کو گھر میں بٹھا کر زہد کا سبق پڑھاویں، اور اس کو گھر میں بٹھا کر حیا کا سبق پڑھاویں۔ یہ سبجیکٹ زیادہ اہم ہیں، ان کو زیادہ اسکول میں نہ بھیجیں۔ ہاں، فتنوں کا دور ہے، یہ فتنوں کا دور ہے، بے حیائی کا ماحول ہے۔ اس ماحول میں اگر ماں باپ چاہتے ہیں کہ سکون سے دنیا میں جینا ہے، اپنی بچیوں کو گھر میں رکھیں، گھر میں ان کی ساری ضرورتیں پوری کریں۔ عورتوں کے ذمے، جب اللہ نے ان کے ذمے کمانا نہیں رکھا کہ ان کا خود کا خرچہ اللہ نے باپ کے ذمے رکھا ہے، جب شادی ہو جائے گی تو شوہر کے ذمے ہے، پھر ان کو کیا فکر ہے؟ ان کو تو گھر میں آرام سے رہنا ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے، اپنے شوہر کی خدمت کرنی ہے، اپنے بچوں کی اچھی پرورش کرنی ہے۔ اس لیے اپنی بچیوں کو گھر میں رکھنے کا عادی بناویں، باہر نہ بھیجیں، ان کو سادگی کا سبق پڑھاویں، ان کو حیا کا سبق پڑھاویں۔ ہماری پرانی بہنیں، مائیں، دادیاں، نانیاں، اللہ انہیں جزائے خیر دے کہ انہوں نے اپنی بچیوں کو یہ سبق پڑھایا تھا تو ان کی بچیاں کبھی جھگڑا کر کے گھر نہیں آئی، کھانا نہیں ملا اپنے گھر میں رہی، چٹنی روٹیوں پر انہوں نے گزارا کیا ہے۔ عید کے دن کپڑے نہیں ملے تو وہ یعنی دوسرے کسی سہیلی کے کپڑے پہن کر اپنی ماں کے گھر آ جاتی تھی کہ میری ماں کو پتا نہ چلے کہ میرے پاس نئے کپڑے نہیں ہیں، اور میرے باپ کو پتا نہ چلے۔ یہ ان ماؤں کی تربیت کا اثر تھا کہ ہمارے ماں باپ ہماری وجہ سے دکھی نہ ہو، ہمارے بھائی ہماری وجہ سے دکھی نہ ہو۔ یہ اس تربیت کا اثر ہے جو گھر میں ہوتی ہے، جس تربیت میں سادگی ہے، صبر ہے، حیا ہے۔ یہ سبق پڑھانے کی ضرورت ہے۔ ہاں، ورنہ خواہشات کا کوئی اینڈ نہیں ہوتا، خواہشات کی کوئی انتہا نہیں ہے، وہ بڑھتی جائے گی اور ہمیں ہلاکت تک پہنچے گی، دنیا میں ذلیل کروا دے گی وہ چاہتے ہیں، اور ہمیشہ کی آخرت ہماری برباد ہو جائے گی۔ اس لیے کوشش کریں سادگی کا سبق پڑھاویں، گھر کے ماحول میں ان قصوں کو پڑھیں، سنیں، فضائل کی تعلیم گھروں میں کریں، نماز کے فضائل، روزوں کے فضائل، ذکر و تلاوت کے فضائل، صدقہ اور خیرات کے فضائل، اور فضائل صدقات کے وہ باب جس میں ماں باپ کے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ہیں، اس کی تعلیم کر کے اپنے بچیوں کا ذہن بناویں۔ گھر کے ماحول میں اس کے چرچے کریں کہ کون قرآن زیادہ پڑھ رہا ہے، کون نماز زیادہ پڑھ رہا ہے، کون تہجد پڑھ رہا ہے، کون ذکر کر رہا ہے، کون مہمانوں کی خدمت زیادہ کر رہا ہے، کون صلہ رحمی کر رہا ہے، کون خالہ اور پھوپھیوں کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے، کون دادا دادی کی خدمت کر رہا ہے۔ ان کو اجاگر کریں تاکہ ایک اچھا پاکیزہ ماحول اور معاشرہ تیار ہو۔